बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैपिटल टॉक के साथ मैं हूं हामिद मीर। आप यकीनन इस राय से इत्तेफाक करेंगे कि आज पाकिस्तानी कौम को इत्तेहाद और यकजहती की जितनी ज़रूरत है पहले कभी ना थी। अगर हम इस वक्त पाकिस्तान की जो सूरत हाल है इसका आलमी तनाजुर में एक जायज़ा लें तो ये नज़र आता है कि पाकिस्तान की जो दाखिली सूरत हाल है ये अमरीका के सदारती इलेक्शन की मुहिम का हिस्सा बन चुकी है। अमरीका के सदारती इलेक्शन के जो दोनों उम्मीदवार हैं वो जहां भी डिबेट करते हैं, जहां भी तकरीर करते हैं, वहां पे वो पाकिस्तान का जिक्र ज़रूर करते हैं और ऐसा लगता है कि ये जो अमरीकी इलेक्शन है ये पाकिस्तान की सूरत हाल के इर्द गिर्द घूम रहा है। बहुत से लोग ये राय रखते हैं, ये राय आहिस्ता आहिस्ता तकवीत पकड़ रही है कि अमरीका की तरफ से एक ऐसी सूरत हाल पाकिस्तान में क्रिएट की जा रही है जिसका कि वहाँ जो हुक्मरान जमात है उसको फ़ायदा हो। हुक्मरान जमात को इलेक्शन में कामयाबी के लिए अक्टूबर सरप्राइज़ की ज़रूरत है और इस अक्टूबर सरप्राइज़ के लिए पाकिस्तान पर दबाव डाला जा रहा है जिसकी वजह से पाकिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो रही है। और अगर अक्टूबर सरप्राइज़ मिल जाए तो हुक्मरान जमात रिपब्लिकन पार्टी कामयाबी हासिल कर सकती है। ये एक राय है जिससे हम इख्तलाफ भी कर सकते हैं, लेकिन एक दूसरा सवाल यह है कि क्या अमरीका का सदारती इलेक्शन मुकम्मल होने के बाद पाकिस्तान के हालात बेहतर हो सकते हैं? इस पर भी हमें बातचीत करनी चाहिए क्योंकि ये राय भी मौजूद है कि ये जो पाकिस्तान में सूरत हाल है इसका ताल्लुक अमरीका की जो सियासी सूरत हाल है, सदारती इलेक्शन है, उससे नहीं है बल्कि ये हमारा अपना एक जेन्युइन मसला है। और एक सवाल बहुत अहम है कि कुछ दिनों से पार्लियामेंट का एक इन कैमरा इजलास चल रहा है और पहले 2 दिन उस इजलास को एड्रेस किया अस्करी क़यादत ने और अब जो सियासी क़यादत है वो उसमें अपने ख्यालात का इजहार करेगी। तो ये जो बंद कमरा इजलास है, मुश्तरका इजलास पार्लियामेंट का, क्या इसके इख्तिताम पर कौम को उम्मीद की कोई किरण नज़र आएगी? इन मामलात पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर बाबर अवान साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा, जनाब सेनेटर प्रोफेसर इब्राहिम खान साहब, उनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, और जनाब एहसन इकबाल साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात। बाबर अवान साहब, पहला सवाल तो मैं यही पूछूंगा आपसे कि जो इन कैमरा ब्रीफिंग थी पहले 2 दिन उससे अस्करी क़यादत ने खिताब किया, लेकिन ये फैसला क्यों किया गया कि अब उस इजलास से मोहतरमा शहरी रहमान साहबा खिताब करेंगी, ना तो मशीर दाखिला खिताब करेंगे, ना वज़ीर खारजा खिताब करेंगे, ना वज़ीर दफ़ा खिताब करेंगे? शहरी रहमान क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हुआ है इन कैमरा जॉइंट सेशन पार्लियामेंट का, मैं इसको 3 हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंस देता हूँ। पहला तो यह है कि पाकिस्तान में अस्करी क़यादत को ये आदत पड़नी चाहिए कि सुप्रीमेसी ऑफ द पार्लियामेंट उनकी नज़र में रहे। ये उस सिमत में एक अहम कदम है कि अस्करी क़यादत तकरीबन 28-29 साल के बाद पार्लियामेंट के सामने किसी मसले के ऊपर जाके उनको अपनी पॉलिसी रखना पड़ी है। और सवाल जवाब की सूरत में 33 सेनेटर हजरात ने और 29 MNAs ने उनसे सवालात किए और ये खासी ग्रिलिंग थी जो उन्होंने बड़ी ऑब्जेक्टिवली की, which proves the point that we believe in the supremacy of the parliament. This is number 1. दूसरा ये आपने लफ्ज इस्तेमाल किया ग्रिलिंग, ऑफ कोर्स वाकई होना चाहिए, क्यों नहीं? पार्लियामेंट में होती है, प्राइम मिनिस्टर समेत सबकी ग्रिलिंग होती है। ग्रिलिंग आवर होना चाहिए बल्कि पाकिस्तान में, क्यों नहीं? पार्लियामेंट का मकसद यही है और जो एक वेंट है लोगों का वो पार्लियामेंट के जरिए अगर नहीं होता तो फिर लोग खुद सड़क पे जाते हैं, इसलिए बहुत जरूरी है। आई एम वेरी स्ट्रांगली फॉर दैट। दूसरा इसका जो पहलू बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये था कि लीडर ऑफ द अपोजिशन ने, आपको याद है कि जो ही सदर पाकिस्तान ने खिताब किया तो उन्होंने मुतालबा किया था फौरन कि पार्लियामेंट का इन कैमरा सेशन करके वहां पे ब्रीफिंग की जाए। तो ये हमने अपोजिशन के मुतालबे पे ब्रीफिंग का अरेंजमेंट किया। ये कोई एहसान नहीं है, ये हुकूमत का भी फर्ज है कि वो पार्लियामेंट को एतमाद में ले। इसका जो तीसरा पहलू है इसकी जिसका आपने जिक्र किया, ये बड़ी खास बात है और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और ये बड़ी इसमें प्राइम कंसिडरेशन यही होनी चाहिए कि क्या ये कोई नतीजा खेज साबित होगा या नहीं होगा। मैं ये समझता हूं कि नतीजा खेज इसको साबित होना चाहिए, इसलिए कि पाकिस्तान के ऊपर एक मुश्किल सूरत हाल में पार्लियामेंट मिलकर बैठी है। तो पार्लियामेंट को मुतफ़िका तौर पे पॉलिटिकल एंगल्स अपने निकालना हर किसी का हक है, वो निकाले, उससे कोई इख्तलाफ भी किया जा सकता है, इत्तफाक भी, उसको बुरा भी नहीं बनाना चाहिए। पार्लियामानी निज़ाम में जो राय दोस्त रखना चाहें, उनकी अपनी अहमियत है मुल्क के अंदर, कौम के अंदर, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर, वो ज़रूर रखें, लेकिन पार्लियामेंट को लोगों को मायूस नहीं करना चाहिए। इसका अगर कोई नतीजा ना निकला तो ये बहुत खतरनाक बात इसलिए होगी कि लोग उम्मीद की नजर से पार्लियामेंट की तरफ देखना छोड़ देंगे। इसलिए आई एम ऑप्टिमिस्टिक कि डेफिनेटली इसको नतीजा खेज होना चाहिए। जहां तक पॉलिटिकल लीडरशिप की ब्रीफिंग के हवाले से, तो 4 लोग ब्रीफिंग में हिस्सा लेंगे। 4 लोग जी, नाम बता दें आप हमें। 4 मिनिस्टर्स हैं, जो एक का नाम आपने लिया, 3 और हैं। तो सिर्फ शहरी रहमान साहब खिताब नहीं करेंगी?
وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور مشیر داخلہ بھی خطاب کریں گے، چاروں. چلیں، یہ آپ اچھا ہوا آپ نے خبر دے دی ہمیں. پروفیسر ابراہیم صاحب، سینیٹر بابر اعوان صاحب فرماتے ہیں کہ یہ بہت آپٹمسٹک ہیں جو پارلیمنٹ کا یہ مشترکہ اجلاس چل رہا ہے، اور اس سے صرف شہری رحمان صاحب نہیں 4 منسٹرز خطاب کریں گے. لفظ انہوں نے استعمال کیا گرلنگ. آپ تو اجلاس میں موجود تھے، کیا واقعی 33 سینیٹرز اور 29 ایم این ایز نے ایسے سوالات کیے کہ صورتحال مکمل طور پہ واضح ہو کے آپ کے سامنے آ گئی؟ بالکل ایسا نہیں ہوا. اصل میں تو یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس حکومت کے بنتے ہی اس بات کا اعلان کیا گیا تھا کہ اب تمام تر پالیسیاں پارلیمنٹ کے اندر تشکیل پائیں گی. لیکن مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وار آن ٹیرر کے بارے میں صدر کا بھی بیان اور وزیر اعظم صاحب کا بھی بیان یہ آیا کہ ہم اس کا حصہ رہیں گے. اس کے لیے انہوں نے اس بات کی ضرورت محسوس نہیں کی کہ پہلے پارلیمنٹ کے اندر بحث ہو، وہاں پہ کوئی اجتماعی رائے بنے اور اسی کے مطابق پھر پالیسی تشکیل پائے. 6-7 ماہ بعد ان کیمرہ بریفنگ ہو رہی ہے. یہ بالکل شروع میں ہونا چاہیے تھا. صدر صاحب کا بیان، وزیر اعظم کا بیان، وزیر اطلاعات کا بیان، دوسرے بیانات اس کے بعد آتے. پہلے پارلیمنٹ کے اندر بحث ہوتی اور اس کی یہ بالکل شروع میں کب ہوتی؟ حکومت کے بنتے ہی، یعنی کم از کم ان بیانات سے قبل. پرویز مشرف صاحب تو 18 اگست کو گئے نا. 18 اگست وزیر اعظم صاحب تو مارچ میں بنے ہیں. جی، وزیر اعظم صاحب کا بیان بھی شروع میں یہی آیا، وزیر خارجہ کا بیان یہی آیا، نئے صدر کے انتخاب کے فوراً بعد ان کا بیان بھی یہی آیا کہ وار آن ٹیرر میں ہم حصہ رہیں گے. اور وار آن ٹیرر کے بارے میں انہوں نے اس بات کی ضرورت محسوس نہیں کی کہ وہ پارلیمنٹ سے رہنمائی لے. اور مجھے اس بات پہ بھی اعتراض ہے ان کیمرہ کیوں ہو رہا ہے. کوئی نئی بات اس میں نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے جو میڈیا پہ موجود نہیں ہے، بالکل فور فرنٹ میں نہیں ہے. لیکن اس کو ایک تجسس پیدا کیا گیا ہے. یہ اس قوم کو اس بحث میں کیوں شریک نہیں کیا گیا، میڈیا کو اس بحث میں کیوں شریک نہیں کیا ہے، اور یہ بے جا تجسس کیوں پیدا کیا جا رہا ہے. اس لیے اس کو شروع میں ہونا چاہیے تھا، کم از کم ان بیانات سے پہلے کہ وار آن ٹیرر کا یہ حصہ ہوں گے. وار آن ٹیرر کا حصہ یہ تب بنے کہ پارلیمنٹ سے پہلے اس کی منظوری لے، قوم سے اس کی منظوری لے، اور اس کے بعد پھر وہ جو بھی فیصلہ کرے وہ کرے. احسن اقبال صاحب، کیا بابر اعوان صاحب کے اس نقطے میں وزن نہیں کہ 27-28 سال کے بعد پہلی دفعہ جو فوجی قیادت ہے اسے یہ موقع دیا گیا کہ وہ پارلیمنٹ کے سامنے پیش ہو اور جو بھی اس نے کارروائی کی ہے اس کی تفصیلات پارلیمنٹ کے سامنے رکھے؟ جی، اس سے پہلے جب جنیجو صاحب کے دور میں جنیوا کنونشن ہو رہا تھا اس موقع پہ بھی فوجی قیادت پارلیمنٹ کے سامنے آئی تھی. اصل ایشو حامد یہ ہے کہ اس وقت پاکستان اپنی تاریخ کے چند ایک انتہائی سنگین بحرانوں سے گزر رہا ہے. اور آپ اس وقت دیکھیے جو پچھلے سال سے خودکش بموں کی ایک نئی لہر آئی ہے. 2001 سے لے کر 2006 تک 1 یا 2 خودکش حملے ہوتے تھے پاکستان میں. 2007 میں تقریباً 57 کے قریب 57 خودکش بم کے حملے ہوئے، اور اب اس سال 2008 میں تقریباً 37 سے 40 تک ہو چکی ہیں. تقریباً یہ پچھلے 2 سالوں میں 100 کے قریب 2007 اور 8 میں 100 خودکش بم جو حملے جو ہیں ہو چکے ہیں. اگر آپ اس کو کو ریلیٹ کریں تو ڈائریکٹلی یہ ان کا تعلق افغانستان سے جو نیٹو فورسز یا امریکی فورسز ہیں ان کی پاکستان کے علاقوں میں جو براہ راست بمباری ہے، میں اس کے ساتھ دیکھ سکتا ہوں کہ ان کے اندر بھی پچھلے سال سے شدت آئی اور اس کے رد عمل میں اب یہ پاکستان کے اندر ہو رہے ہیں. اب اس سے پہلے آپ دیکھیے عراق میں جو 6-7 سال جنگ لڑی گئی، وہاں پر بھی یہ مطالبہ تھا کہ ایران اور شام سے در اندازی ہو رہی ہے، وہاں سے مزاحمت خاروں کو بھیجا جا رہا ہے. لیکن ہمیں ایک مثال نہیں ملتی کہ شام یا ایران کی فضائی حدود یا زمینی حدود کی کہیں خلاف ورزی کی گئی ہو. تو یہ جو جنرل مشرف کے دور میں آغاز ہوا اور بدستور یہ عمل جاری ہے، یہ بہت تشویشناک ہے کہ پاکستان کی سوورینٹی جو ہے یہ ڈالروں میں نہیں تولی جا سکتی. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اجلاس ہوا اس میں ایک اہم نقطہ جو آپ کے پچھلے پروگرام کے حوالے سے تھا، جو مسلم لیگ نون کے پالیسی جو تھی وہاں پر، اس پہ میں وضاحت کرنا چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون خاموش کیوں رہی. دیکھیے، ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں پالیسی کے اوپر جامع بریفنگ دی جائے. اب اگر جو بڑی تصویر ہے وہ آپ سے چھپا لی جائے اور اس تصویر کا ایک کمپوننٹ دکھا کے کہا جائے کہ یہ چھوٹا سا حصہ دیکھ کے آپ بڑی تصویر کو سمجھ جائیں، تو یہ ایک مذاق ہے. ہم نے کہا دیکھیے پہلے آپ جامع بریفنگ کریں، اس کے بعد جو کمپوننٹس ہیں دیکھیے وہ بریفنگ ہو جاتی، پھر آپ ملٹری آپریشن پہ، انٹیلیجنس ایجنسیز کے رول پہ، اقتصادی صورتحال، سیاسی جو تقاضے ہیں اس حکمت عملی کے، ان کے اوپر بریفنگ کرتے. اٹ واز لائک پٹنگ دا کارٹ بفور دا ہارس. اور لہٰذا جن لوگوں نے پالیسی پر سوال کیا، ہمارے نقطہ نظر کی حمایت ہوئی، انہیں جواب یہ ملا جی یہ پالیسی سے متعلق سوال ہے، یہ ہماری بریفنگ